اور ابھی آپ کو لیے چلیں گے یوم دفاع پاکستان کے حوالے سے منعقد کردہ تقریب میں۔ یوم دفاع شہداء کی مرکزی تقریب جنرل ہیڈ کوارٹرز راولپنڈی سے براہ راست آپ مناظر دیکھ رہے ہیں۔ اس وقت آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ تقریب میں پہنچے ہیں۔ شہداء اور غازیوں کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے، شہداء کی قربانیوں کی یاد کرنے کے لیے اس وقت یہ تقریب منعقد کی گئی ہے۔ تینوں حضرات تلاوت کلام پاک کا شرف حاصل کریں گے لیفٹیننٹ کرنل حافظ رشید احمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قالوا إنما نحن مصلحون۔ إنهم هم المفسدون، ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قالوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ، أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम। यौम दिफा शुहदा 2021 की इस बावकार तकरीब में मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह। और मैं हूं सिद्रा इकबाल। हम आपको खुशामदीद कहते हैं। 1947 में एक कौम ने एक मुल्क हासिल किया था और 65 में हमने पूरी दुनिया को बता दिया कि हम वो जिंदा कौम हैं जो अपनी बका की जंग लड़ना भी जानते हैं और दुश्मन को सबक सिखाना भी। वक्त बदला, ज़माने के अंदाज बदले, मगर इस कौम का अज़्म और मकसद हमेशा एक ही रहा, पाकिस्तान की तामीर भी और पाकिस्तान नाकाबिले तस्खीर भी। 1947 से लेकर आज तक पूरी कौम की एक ही आवाज़ है, वतन की मिट्टी गवाह रहना, अजीम है तू अजीम तर हम बना रहे हैं। ख़वातीन हज़रात, मादरे वतन के नाम अपने लिखे हुए कुछ अशार से आगाज़ करते हैं। ये कामयाबियाँ इज़्ज़त ये नाम तुमसे है, ये कामयाबियाँ इज़्ज़त ये नाम तुमसे है, खुदा ने जो भी दिया है मकाम तुमसे है। ऐ मादरे वतन, तुम्हारे दम से है मेरे लहू में खिलते गुलाब, तुम्हारे दम से हैं मेरे लहू में खिलते गुलाब, मेरे वजूद का सारा निजाम तुमसे है, मेरे वजूद का सारा निजाम तुमसे है। और मैं मोतबिर हूं जमाने में तेरी निस्बत से, मैं मोतबिर हूं जमाने में तेरी निस्बत से, जहां जहां है मेरा एहतराम तुमसे है, ये कामयाबियां इज्जत ये नाम तुमसे है, मेरे वतन मेरा सारा मकाम तुमसे है। ख़वातीन व हज़रात, कौमों की तारीख में कुछ दिन ऐसे हुआ करते हैं जो महज दिन नहीं रहते बल्कि वक्त से कहीं ज्यादा कीमती हो जाते हैं। वक्त के दायरों से निकल कर ये दिन पूरी कौम का जीता जागता जज्बा बन जाते हैं। आजमाइश के ये दिन अलामत बन जाते हैं कौम के वकार की, साबित कदमी की और गैर मुतज़लज़ल इरादों की। ख़वातीन व हज़रात, आजमाइश के ये दिन ही सही मानों में किसी कौम को नाकाबिले तस्खीर बनाते हैं, तूफानों में डटे रहने का हुनर सिखाते हैं। ये दिन ही तो हमें बताते हैं कि हम रहे न रहें मगर वतन की हुर्मत पर कभी आंच ना आए, ये सब ज़िलाली परचम कभी झुकने न पाए। मैं जो भी कुछ हूं जहां हूं तेरे सबब से हूं, सो मैं रहूं न रहूं तू रहे सदा ए वतन। ख़वातीनो हज़रात, 6 सितंबर जिसे हम हर साल यौम दिफा शुहदा के तौर पर मनाते हैं, महज एक दिन नहीं है बल्कि बतौर कौम हमारी कौमी यकजहती, हौसलों, जुर्रतों और लाजवाल कुर्बानियों का तर्जुमान है। 6 सितंबर एक ऐसा वादा है जो एक कौम ने एक मुल्क से किया, इस सरजमीन को मजबूत बनाने का वादा, महफूज बनाने का वादा। हर दौर में आने वाली नस्लें इस वादे को निभाती आई हैं, अपनाती आई हैं और इस वतन की मिट्टी को अपना गवाह बनाती आई हैं। बेशक ख़वातीन व हज़रात, इस धरती से मोहब्बत हमें अपने बुजुर्गों से, अपने पुरखों से विरसे में मिली है। सूरतें कितनी हैं, सूरतें कितनी हैं जो दीदे नमनाक में हैं, सूरतें कितनी हैं जो दीदे नमनाक में हैं, हड्डियां अपने बुजुर्गों की इसी खाक में हैं। खुदा का लाख लाख शुक्र कि वतन से मोहब्बत का ये विरसा हम अपनी आने वाली नस्लों को अमानत समझकर पूरी कामयाबी से सौंप रहे हैं। इस सरजमीन से की जाने वाली ये मोहब्बत किसी उम्र की मोहताज नहीं, ये जावेदां है, इसमें कल और आज नहीं। पाकिस्तान के मायानाज शायर मोहतरम अमजद इस्लाम अमजद साहब का लिखा हुआ एक इंतहाई खूबसूरत मिली नगमा देखते हैं, जिसे हमारे अहद के बेहतरीन गुलकार अपने मुस्तकबिल के साथ मिलकर पेश कर रहे हैं। आइए देखते हैं कि मुमलकत खुदादाद के ये मकबूल फनकार इस पाक सरजमीन से, मादरे वतन से क्या कहने आए हैं। आपकी भरपूर तालियों में पेश खिदमत है आज की तकरीब की बहुत ही स्पेशल परफॉर्मेंस, ए ज़मीने वतन मादरे मेहरबान। तू है रोशन फलक, हम सितारे तेरे, तू
तू सलामत रहे तो हम भी हैं जावेदां। अमजद इस्लाम अमजद साहब के लिखे हुए खूबसूरत बोल हर पाकिस्तानी के दिल की आवाज़ हैं। पाकिस्तान से हमारा इश्क लाजवाल है और आज की इस पुरवकार तकरीब में हमारे दरमियान ईस्ट पाकिस्तान सिविल आर्म्ड फोर्सेस के वो गयूर बहादुर भी मौजूद हैं जिन्होंने 1971 में मशरक़ी पाकिस्तान के महाज पर अपने मुल्क की मोहब्बत में बेशुमार कुर्बानियाँ दी। आपने उस वक्त अफवाज पाकिस्तान का साथ दिया जब मशरक़ी पाकिस्तान में हमारी अफवाज इंतहाई मुश्किल हालात का सामना कर रही थी और ये वो वक्त था जब दोस्त और दुश्मन के बीच में फ़र्क करना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो गया था। जी हाँ, ख़वातीन हज़रात, वतन से बेलौस मोहब्बत के लिए इन्होंने ऐसी सोबतें, ऐसी तकलीफ़ें, ऐसी अज़ियतें बर्दाश्त की जिन पर तारीख़ आज भी हैरान नज़र आती है। मगर ये फिर भी कहते हैं कि मेरे तन के ज़ख्म न गिन अभी, मेरे तन के ज़ख्म न गिन अभी, मेरी आँख में अभी नूर है। मेरे बाजुओं पे निगाह कर, मेरे बाजुओं पे निगाह कर, जो गुरूर था वो गुरूर है। इनके घर जलाए गए, इन्हें जंगी कैदी बनाया गया, मगर वतन की मोहब्बत से ये एक लम्हे के लिए भी, एक इंच भी पीछे नहीं हटे, डटे रहे। हमें इन पे नाज है और हमारे लिए बाइस फ़ख्र है कि इनमें से चंद आज हमारी तकरीब के खुसूसी मेहमान हैं। हाजी नसीरुद्दीन साहब, दिलशेर अंसारी साहब, अब्बास अशरफी साहब, शेख मोहम्मद मुकीम साहब, मोहम्मद अनवर साहब और रहमत अली साहब। आज पूरी कौम आपके जज्बों और अजीम कुर्बानियों को तहे दिल से सलाम पेश करती है। जी हाँ, ख़वातीन हज़रात, इम्तिहान चाहे जितना कड़ा, वक्त चाहे कितना ही मुश्किल क्यों ना हो, अपने मजबूत इरादों, मिसाली इत्तेहाद और साबित कदमी से हम हर मैदान फतह करना जानते हैं। 65 के महाज की तरह आज भी इस कौम का जज्बा बुलंद है। दहशतगर्दी से मुकाबला हो या कुदरती आफात का सामना, पाकिस्तानी कौम ने हर मुश्किल वक्त में अपनी गयूर अफवाज पर हमेशा हमेशा भरोसा किया और दोनों ने मिलकर हालात का डट कर मुकाबला किया। और यही मोहब्बत, यही जज्बा इसने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया है। हमने कुछ ऐसे हालात, ऐसे चैलेंजेस को भी पार किया जो दुनिया के लिए वाकई हैरान कुन था। पाकिस्तान की गयूर अवाम हर आजमाइश, हर इम्तिहान में अपनी अफवाज के शाना बशाना खड़ी है। अवाम और पाक फौज दोनों मिलकर वतन की इस मुकद्दस मिट्टी से वफा की ये रिवायत कैसे निभा रहे हैं, आइए देखते हैं इसमें पैकेज में रिवायत वफा। सन 1948 आज़ाद पाकिस्तान का पहला साल, जहां एक तरफ तो हुकूमत को लुटे हुए बेसरोपा महाजरीन की आबादकारी का मसला दरपेश था, तो दूसरी जानिब वसाइल और साजो सामान की किल्लत। ऐसे संगीन हालात में हिंदुस्तान पाकिस्तान की शहरत कश्मीर पर वार करके एक आज़ाद कौम को आजमाता है, मगर बुज़दिल ये नहीं जानता कि अब उसका मुकाबला पाक सरजमीन की बहादुर फौज और गयूर अवाम से है। 23 साल की उम्र में सरदार मोहम्मद अब्दुल क़य्यूम खान को अल्लाह ने तौफीक दी कि आज़ाद कश्मीर रेजिमेंटल फोर्सेस की बुनियाद रखें। पहला सिपाही, पहली कंपनी, पहली यूनिट, पहली रेजिमेंट। फिर हमने खुद इख्तियारी का आगाज़ किया कि अगर हमने ये न किया तो उधर से रास्ता मिल गया है, वो फौज मूव करना शुरू करेंगे और फौजी कब्जा कर लेंगे। जब इस पर लोग हैरत ज़दा होते हैं कि ये कैसे हो गया, 22-23 साल का एक आदमी जो है, अनबिलीवेबल। तो 23 अगस्त 1947 को सरदार मोहम्मद अब्दुल क़य्यूम खान ने 23 साल नौजवान ने तहरीक आज़ादी कश्मीर का आगाज़ कर दिया, जो 18 माह तक चली और आज़ाद कश्मीर का ये इलाका आज़ाद हुआ और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगते रहे। 48 में धूल चाटने वाला 65 में एक मर्तबा फिर सामने आया। आजमाइश का वक्त आया तो पाकिस्तान का हर शहरी कौम का सिपाही बन गया। पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ी थी। खेमकरन का महाज हिंदुस्तानी फौज के लिए मौत का बाजार बन गया था। चविंडा उसके लिए आज भी एक भयानक ख्वाब है।
لاہور میں قدم رکھنے کی خواہش لہورن BRD پہ میجر عزیز بھٹی کے مجاہدوں کے سامنے سرنگوں ہو گئی۔ ہندوستانی حکمران شاید ابھی نہیں جانتے کہ انہوں نے کس قوم کو للکارا ہے۔ ہمارے دلوں میں ایمان اور یقین محکم ہے۔ میں اس وقت ہماری جو سبمرین غازی ہے اس کا سیکنڈ ان کمانڈ تھا۔ وار کے دوران غازی سبمرین جس میں میں سرو کر رہا تھا اس کا ایک واٹر سیل ہوتی وہ لیک کر گئی، ہمیں واپس آنا پڑا۔ بیچ رشی کے سامنے ایک نیشنل ٹائر کمپنی ہوتی تھی، ہم وہ سیل ان کے پاس لے کے گئے تو وہ جو ایک فورمین تھا اس نے کہا جی میں آپ کو 12 سے 14 گھنٹے اس سیل کو بنا کے دوں گا، آپ فکر نہ کریں۔ اس نے ہمیں سیل بنا کے دی، جذبہ دیکھ کے امریکن سیل سے بہتر، کوئی پیسے نہیں لیے۔ اس نے کہا جی جائیں آپ قوم کا دفاع کریں، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ۔ لاہور میں جب ڈاگ فائٹ ہوتی تھی تو لوگ چھتوں کے اوپر جناب کھڑے ہوتے تھے، وہ گولیاں برستی تھی لیکن وہ کہتے کہ مارو جی مارو جی، ٹھیک ہے نا، دے نیور کیئر فار دیئر لائف۔ ہمیں مشن پٹھان کوٹ کا ملا تو ان کے جتنے جہاز تھے تقریباً ختم کر دیے، گولیاں چلتی تھی کرس کراس، لیکن لاہوریوں نے کبھی یہ خیال نہیں کیا کہ ہم مریں گے بھی۔ اتنا جذبہ تھا کہ اپنے سے زیادہ انہوں نے فورسز کی وہاں پذیرائی کی۔ آپ کو پتہ ہے میرے والد ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ جو جنگیں ہیں وہ صرف فوج نہیں لڑتی، پوری قومیں لڑتی ہیں۔ 1965 کی وار میں آرم فورسز نے تو اپنا بھرپور کردار ادا کیا، لیکن جو پاکستانی قوم نے کیا دیٹ واز ٹریمینڈس۔ ہر فیلڈ میں آپ آرٹسٹ کو دیکھیں، میڈم نور جہان ہیں، انہوں نے بہت ہی ٹریمینڈس قسم کا رول پلے کیا۔ انڈیا کا جو اٹیک آیا اس کا مقابلہ کیا اور ان کو ایک ٹوٹل شکست دی۔ انڈین آرمڈ ڈویژن کی اتنی کیجلٹیز ہوئی کہ شام تک واپس وہ انٹرنیشنل بارڈر تک ان کو دھکیل دیے۔ وہ بلینکٹ کال دے رہے تھے اپنے آرمڈ وائرلیس کے اوپر کہ ٹینکس ٹو ودرا انڈیویجولی ٹیکنگ کور ان شوگر کین کراپس۔ اور خاص کر ہمیں فخر ہے اس چیز کے اوپر کہ ہمارا ایک کورس میٹ راجہ عزیز بھٹی جس جذبے کے ساتھ انہوں نے لڑائی میں حصہ لیا، ان کو نشان حیدر کا اعزاز ملا، اور یہ ہمارے لیے ایک بڑی فخر کی بات ہے۔ 65 کا شکست خوردہ دشمن جان چکا تھا کہ میدان میں آ کر اس قوم کو ہرانا اس کے بس کی بات نہیں۔ جغرافیائی فاصلوں کا فائدہ اٹھا کر مشرقی پاکستان میں اس نے نفرت کا زہر پھیلایا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اپنے پرائے۔ ان تمام تر سازشوں کے باوجود افواج پاکستان نے کمال ہمت اور دلیری سے حالات کا مقابلہ کیا۔ مارکہ ہلی کے میجر اکرم شہید نشان حیدر ہوں یا کمال پور کے محاذ پہ کیپٹن احسن ملک، ان کی جرت اور بہادری کی داد دشمن نے بھی دی۔ Is it in fact true that there was a young Pakistani captain, Ehsan Malik, who defended his garrison so stoutly at Kamalpur that in fact you sent him a personal letter? That's quite true. And we tried to capture a place called Hilly, which he was defending, and we tried very hard and we didn't succeed. And he fought gallantly, and I did send him a personal letter. جون 1971 میں مجھے کمال پور کے دفاع کی ذمہ داری دی گئی۔ 21 نومبر کو ہندوستان کی فوج نے پہلی دفعہ اپنی ریگولر آرمی کے ساتھ حملہ کیا، جو کہ ہمارے جوانوں نے پسپا کر دیا۔ اس میں ان کا کافی جانی نقصان ہوا۔ 3-4 روز کے بعد ہندوستانی فوج نے دوبارہ حملہ کیا۔ 13 گارڈز بٹالین ان کی تھی، جس کی کافی زیادہ کیجولٹیز ہوئی اور ان کو پھر ناکامی ہوئی۔ یہاں میں اس بات کا ذکر کرنا چاہوں گا کہ جس ایمان اور جذبے کے ساتھ اور دلیری کے ساتھ ہمارا سپاہی لڑتا ہے، دنیا کی کوئی فوج اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ The luck favors the brave who take risk. You have to take risk. 2 انڈیا کے جہاز آئے، کرپان اور ککری۔ کرپان پہ ٹوپیڈو فائر کیا، ہم نے ٹرن راؤنڈ کر کے یہ ککری پہ فائر کیا۔ ککری اسکواڈرن کمانڈر کا شپ تھا، تو ہم نے ٹرن کر کے اس پہ فائر کیا اور انڈر 120 سیکنڈ 2 منٹس یہ جہاز ڈوب گیا۔ دلی ایک ایسی جگہ تھی، آپ حیران ہوں گے سن کے، کہ تھرو آؤٹ دی وار، جنگ شروع ہونے سے لے کے آخر تک وہ 1 انچ بھی زمین ہلی سے نہیں لے سکے۔
فوج جو ہے وہ اب اکیلے نہیں تھے، ان کی جو طاقت ہے وہ قوم ہے۔ دنیا کا مشکل ترین محاذ جنگ کارگل اس بات کا گواہ ہے کہ اس کے اونچے برف پوش پہاڑوں پر پاک فوج کا ایک جوان دشمن کے سینکڑوں پر بھاری رہا ہے۔ رگوں میں لہو منجمد کر دینے والے سرد ترین محاذ پر ہمارے جوانوں نے اپنے لہو سے یہ روایت وفا لکھی ہے کہ جنگیں تعداد سے نہیں جذبوں سے جیتا کرتے ہیں۔ کارگل کی لڑائی میں وہاں پہ ایک بریگیڈ کی کمانڈ کر رہا تھا۔ میرے بریگیڈ میں 5 یونٹس جو تھیں وہ NLI کے ٹروپس تھے۔ وہ فخر محسوس کرتے تھے کہ ان کے بچوں نے اپنے باپ دادا کی اسی کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے انہوں نے ابھی پھر دوبارہ اپنے ملک کے لیے اپنے علاقے میں جانیں قربان کی۔ اور اس لڑائی کی جو سب سے خاص ایک جو بات تھی وہ یہ تھی کہ جس وقت کرنل شیر کی باڈی جو تھی سوابی کے پاس ایک چھوٹا سا گاؤں ہے وہاں پہنچی تو پورا گاؤں اور پورا شہر جو تھا وہ سڑک پہ کھڑا تھا اور پھول پھینک رہا تھا اور ایک ہی نعرہ تھا، شہادت شہادت مبارک مبارک۔ دہشت گردی کی آگ نے جب پورے ملک کو اپنی لپیٹ میں لینے کی کوشش کی تو اس کٹھن وقت میں ہماری مسلح افواج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے پوری قوم کے ساتھ متحد ہو کر حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ 2 دہائیوں پر محیط اس طویل اور صبر آزما جنگ میں کامیابی دنیا کے لیے مثال بن گئی۔ پاک فوج اور عوام کا یہ رشتہ کہیں راہ راست بن گیا تو کبھی ضرب عزم اور کہیں رد الفساد۔ شکست فاش اس کا انجام ہوا، دشمن پھر ناکام ہوا۔ 2007 1 جولائی کو پشاور میں نے 11 کور کی کمانڈ سنبھالی۔ جولائی کے مہینے سے دہشت گردی جو تھی وہ اپنے عروج پہ پہنچ گئی۔ جس وقت پوری قوم نے متفقہ طور پہ یہ فیصلہ کر لیا تو تمام لوگوں نے مل کے فوج کے ساتھ انہوں نے اس کو سپورٹ کیا۔ اسی بیچ میں 4 دسمبر کا وہ ایک سانحہ ہوا، مسجد میں میرا بیٹا یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، تو وقت جس کا آ جاتا ہے وہ چلا جاتا ہے، تو بیٹے کی قربانی جو تھی وہ بھی اللہ کی طرف سے تھی۔ 2009 دسمبر تک ہم نے 7 میں سے 6 فاٹک اضلاع اور سوات، دیر، ونیر، شانگلہ کے اضلاع جو تھے وہ مکمل طور پہ دہشت گردی سے صفایا کر لیے تھے۔ سرحد کا دفاع ہو یا قدرتی آفات کا سامنا، سیکیورٹی فورسز اور عوام نے ہمیشہ مل کر حالات کا مقابلہ کیا ہے۔ 2005 کا زلزلہ ہو، سیلابی ریلیں ہوں یا پھر کووڈ-19 جیسی خوفناک وبا، وقت نے ہمیں جس رنگ میں آزمایا، پاک فوج اور عوام کے اس رشتے کو ہمیشہ گہرا اور مضبوط پایا۔ جیسے آپ کو علم ہے 8 اکتوبر کو زلزلہ آیا تھا تو 9 اکتوبر کو میں نے انٹائر جو افیکٹڈ ایریا تھا تقریباً 30,000 اسکوائر کلومیٹر تھا، 9 ڈسٹرکٹ تھی، اس کے اوپر فلائی کیا۔ تو ہم نے پھر اس وقت یہ فیصلہ کیا کہ جتنے ڈیفیکلٹ ایریاز ہیں اس میں ہم آرم فورسز کو استعمال کریں گے اور جتنے آسان ایریا ہیں جو ایکسیسیبل ہیں کیونکہ روڈز بھی ساری خراب ہو گئی تھیں اس میں ہم سویلین ریسورسز کو استعمال کریں گے۔ لیکن سب سے خوبصورتی کی بات یہ تھی کہ لوگ جہاں پر زلزلہ آتا ہے وہاں سے لوگ بھاگتے ہیں۔ ہماری ٹریفک روڈز پہ جیم ہو گئی تھی کیونکہ جتنے لوگ باہر نکل رہے تھے اس سے زیادہ لوگ جو ہے وہ مدد دینے اندر جا رہے تھے۔ اگر ہم اکٹھے مل کر کام کریں تو بڑے سے بڑا کام بھی ہم اچیو کر سکتے ہیں۔ اور میں نے تینوں کرائسس میں دیکھا ہے جو بہت بڑے کرائسس تھے، بٹ وین وی ورک کلیکٹیولی وی ور سکسیسفل۔ پچھلے سال جب یہ شروع ہوا کووڈ کا، ساری دنیا کے اندر ایک کرائسس آ گیا اور آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے پینک، دنیا کے بڑے بڑے جو ملک ہیں ان کے ہیلتھ کیئر سسٹم اوور رن ہو گئے، اور پاکستان میں بھی جب یہ کیس شروع ہوا تو یہ ریئلائز کیا گیا کہ یہ اتنا بڑا چیلنج ہے کہ کوئی ایک ادارہ، کوئی ایک حصہ ملک کا جو ہے وہ یہ نہیں کر سکتا، اور جب تک ہم ایک ہول آف دا نیشن اپروچ لے کے من حیث القوم اس کے ساتھ نہیں ڈیل کریں گے تو کامیابی نہیں ہو سکتی۔ NCOC نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر بنایا گیا، اس کے اندر تمام ریاست کے جو ستون ہیں وہ ایک
जगह पर उनको यकजा कर दिया गया। उसके अंदर सिविल मिलिट्री प्रेजेंस जो है वफाक की वो पूरी मौजूद थी। सारी कौम ने रिस्पॉन्ड किया और जब उनको नजर आ रहा था कि सारी कौम यकजा हो गई, और कामयाबी के राज बड़े चैलेंज में होता ही है, जहां कौम मुत्तहिद हो जाए वहां कामयाबी हो जाती है। ये जो रिश्ता है इस मिट्टी से, इसे और मजबूत हम बनाते रहेंगे। इस वतन से अपना वादा है, हम वफा की रिवायत निभाते रहेंगे। ख़वातीन और हज़रात, जो कौमें अपने उन असलाफ को भूल जाती हैं जो अपनी सरजमीन की बका की खातिर अपने लहू के नजराने पेश करते हैं, पूरी इंसानी तारीख गवाह है कि वो कौमें कभी सुरखरू नहीं होती। हम सलाम पेश करते हैं उन शोहदा को जिनके हौसलों के आगे मौत भी बेबस नजर आती है। ये वो हैं जो मौत को मात देकर मुस्कुराते हैं। ये कैसे सब शिकन हैं जो लड़ते लड़ते मैदान ही नहीं जिंदगी फतेह कर लाते हैं। ख़वातीन और हज़रात, मैं अक्सर सोचता हूं कि आखिर दिल में छुपा वो कौन सा जज्बा होता है जो एक आम इंसान को शहीद के मर्तबे पर फाइज कर देता है। और हमारा ईमान है कि शहीद कभी मरता नहीं, हमेशा जिंदा रहता है। जो रुके तो कोहे गरां थे हम, जो रुके तो कोहे गरां थे हम, जो चले तो जान से गुजर गए। रहे यार हमने कदम कदम तुझे यादगार बना दिया। आज का दिन हमें यही सिखाने आया है कि एक शहीद के दिल की आरजू क्या होती है। पाक अफवाज का ये जर्री जवान अपने फ़र्ज़ के आगे बहुत ही कीमती रिश्तों को कुर्बान कर देता है। अपने प्यारों की इंतज़ार करती आँखों को पीछे छोड़कर उनकी मोहब्बतों, उनकी दुआओं के साए में आगे बढ़ता रहता है, अपने हदफ को पाता है और यहाँ तक कि सबसे बड़ी कुर्बानी देकर शहादत के मनसब पे फायज हो जाता है। दिन उसी तरह निकलता है, ज़िंदगी आगे चलती रहती है, मगर इनके प्यारों की आँखों का ये इंतज़ार कभी ख़त्म नहीं होता। ये आँखें सवाल करती हैं, पैगाम लाई सबा, रह गए तुम कहाँ। ख़वातीन व हज़रात, वतन की मिट्टी पर अपनी जानें निछावर कर देने वाले शोहदा को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए तशरीफ़ ला रहे हैं एक ऐसे गुलकार जिन्होंने अपनी आवाज़ के जादू से पूरी दुनिया के दिल जीत लिए हैं। इस्तकबाल कीजिए आतिफ असलम, तमगा इम्तियाज़। कुर्बानियों का ये सिलसिला कभी न ख़त्म होने वाला है, क्योंकि हमारे अपने वतन से मोहब्बत, ये इश्क लाजवाल है। इस जुनून की, इस जज्बे की कोई भी हद नहीं। और ख़वातीन व हज़रात, आज पूरी कौम इस परचम के साए तले मुत्तहिद होकर खिराज अक़ीदत पेश करने आई है अफ़वाज पाकिस्तान के उन तमाम जवानों को, शोहदा को, गाजियों को जो हमारी सरहदों के रखवाले हैं। ये वही बहादुर हैं जो सरहद पे खड़े कई मुश्किल रातों के रज्जगे काटते हैं ताकि कौम सुकून की नींद सो सके। ये अपने से दूर हैं ताकि सब अपने पास रह सकें। ख़वातीन और हज़रात, वो जो बरसों से कुर्बानियों के सिलसिले से मुंसलिक हैं, ये उन्हीं की कुर्बानियों का नतीजा है कि वतन अज़ीज़ में जहाँ बारूद बोने की साजिश की गई थी, अब वहाँ अमन की फसलें लहलहाती नजर आती हैं। हमारे बहादुर जवानों ने अपनी जानों के नजराने पेश करके इस मिट्टी को नाकाबिले तस्खीर बना दिया है, क्योंकि वतन चमकते हुए कंकरों का नाम नहीं, वतन चमकते हुए कंकरों का नाम नहीं, ये मेरे जिस्म मेरी रूह से इबारत है। तो ख़वातीन और हज़रात, 2 दहाइयों की इस सब्र आज़मा और तवील जंग में जहां जहां हमारे शोहदा ने अपनी जानों के नजराने पेश किए हैं, हर उस मकाम से वहां के रिहायशी ये गवाही दे रहे हैं कि रंग लाया है शहीदों का लहू।
जान तो क्या, हमारी तो इज्जत और गैरत भी महफूज नहीं थी। वो तो इंसान की शक्ल में वहशी दरिंदे थे। जो हमारा अजली और मक्कार दुश्मन है वो कहीं भी फायर करता है, उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है हमारे ऊपर फायर गिराने की। अल्लाह को पता है मैं अस्पताल जिंदा पहुंच पाऊंगी कि नहीं। लोगों के लिए यही ऑप्शन था, या तो जुर्म का हिस्सा बन जाए या फिर वो इलाका छोड़ के चले जाए। इक्कीसवीं सदी के आगाज से ही दहशतगर्दी के मजमूम साए बाकी दुनिया के साथ साथ पाकिस्तान में भी फैल गए। सवात की सरसब्ज वादियों में खिलने वाले फूल बारूद के शोलों की नजर हो गए थे। तो यहाँ लाशें पड़ी थी इस जगह पे, ये रेड़ा वाला कड़ा है, और यहाँ पे पड़ी थी, यहाँ जो इस गर्जर यहाँ पे लाशें पड़ी थी, और उस पे वो चादर लगाते थे, उस पे स्टिकर लगा था कि उसको नहीं उठाना है। हमारे डेरे पे तालिबान ने हमला किया, मेरे दोनों भतीजों और भाई को इधर ही खड़ा किया और मेरे भाई से पूछा कि दोनों बेटों में कौन सा ज्यादा पसंद है कि वो हम छोड़ दें और दूसरे को कत्ल करें। मेरे भाई ने उनको बताया कि उन दोनों को छोड़ के मुझे कत्ल कर दो। जब हमारे गांव सिजबंड में मिडिल स्कूल था, दहशतगर्द आए और उस स्कूल को जलाया, तो हमारे स्कूल में आए। जब बच्चे सब डर गए तो मैं फौरन बाहर निकले और मैंने कहा कि पहले मुझे जलाओ, बाद में स्कूल को जलाओ। कबायली इलाकों में खौफ और दहशत का था। यहाँ से जब आप मीरांशाह चले जाते थे तो रास्ते में आपको खामखा 8, 9, 10 लाशें नजर आते थे, वो भी ज़बह कर देते थे। बाकी उनको ये सजा ये दे देते कि इसका हाथ इस तरह करते थे, इस पे मेख मारते थे। बच्चे वो ट्रक में जा रहे थे तो ट्रकों में फायर हुआ, मेरे सामने ट्रक उल्टा हो गया। जो ट्रक उल्टा हो गया उसमें कई बच्चे मर गए, कोई लेडीज मर गए। मुल्क में एक तरफ तो दहशतगर्दी जैसी आफत और दूसरी तरफ अंदरूनी टूट फूट का शिकार बुज़दिल हिंदुस्तान अपने दाग छुपाने के लिए कश्मीर में जुल्म की दास्तान लिख रहा था। इंडिया के चूंकि वो है ही मक्कार दुश्मन है, तो उसने नए लोगों पे हमेशा जुल्म सितम कर रहा है। इंडिया ने फायरिंग की, ये इनकी गोलाबारी से ये छतें उड़ गई, ये दीवारें ख़त्म हो गई, दरवाज़ा एक नहीं रहा, खिड़की एक नहीं रही। शदीद किस्म की फायरिंग थी। एक गोला आपसी हमारे मकान पर लग गया। हमारे वजूद में रूह तो था लेकिन जान नहीं थी, इसलिए जान नहीं थी कि सब कुछ जल गया। ये जो हमारे बैकग्राउंड में जो गांव हमें नज़र आ रहा है, इसमें तकरीबन 35-40 लोग आज तक ये शहादतें पेश कर चुके हैं। उसकी टांगें मफलूज हैं, उसके आज़ा कटे हुए हैं, हाथ कटे हुए हैं। चलते फिरते इंसान खुद कुछ बम्बार बनकर
मौत बांटते फिर रहे थे। लियारी में खौफ और दहशत का अलामत था। सरे शाम होते ही लोग अपने घरों में मैसूर हो गए थे। एक इलाके का बंदा दूसरे इलाके में नहीं जा सकता था, और वो बच्चे जो हमारे पास पढ़ते थे, वो बच्चों के हाथों में हमने जब असला देखा तो हमें बहुत दुख हुआ। हमारे पास कहीं और ठिकाना ना होने की वजह से हम अपने घरों में ही मैसूर रहे। अगर हमने काम पे भी जाना होता था तो हम यानी अपने छत से दूसरों की छत पे से होते हुए तो हम इस तरीके से आना जाना, किसी भी वक्त यानी शदीद फायरिंग शुरू हो जाती थी। आए दिन फायरिंग चलती थी, रात को चलती थी, शाम को चलती थी, और लोगों को जख्मी होते हुए देखा, लोगों को मरते हुए देखा। लोगों के लिए यही ऑप्शन था, या तो जुर्म का हिस्सा बन जाए या फिर वो इलाका छोड़ के चले जाए। तखरीबकार अनासिर बैरूनी ताकतों के ईमा पर बलूचिस्तान में होने वाले तरक्याती मंसूबों में रोड़े अटका रहे थे। सबसे बड़ा रोल इंडिया का है, उनका पैसा है। पैसों के जरिए से वो यहाँ दहशतगर्दी कराते हैं। कभी कोई पुल उड़ा रहे हैं, कभी कोई खंबा उड़ा रहे हैं, कभी किसी मजबे पे वो बम ब्लास्ट कर रहे हैं। तरक्याती जो काम थे, जो लोग यहाँ काम करते थे, उनके ऊपर अटैक भी किए जा रहे थे। ये हमारे खुले बॉर्डर्स की वजह से हमारे दुश्मनों ने बॉर्डर्स के पार बैठ के एक बहुत एलेबरेट एक नेटवर्क यहाँ फैलाया, और उन्होंने बलूचिस्तान के अंदर दहशतगर्दी का एक जाल फैलाने की कोशिश की। दहशतगर्दी के शोले जब मुल्क की बका के लिए खतरा बन गए तो इन्हें बुझाना जरूरी हो गया था। ये वो वक्त था जब पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान की तरफ उम्मीद भरी निगाहों से देख रही थी। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज इस आफत की कमर तोड़ने के लिए मैदान जंग में सीना सिपर है। हमारी मुसल्लह अफवाज 20 से जायद बरस दहशतगर्दी के खिलाफ नबर्द आजमा रही है। ये कहना गलत ना होगा कि दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ी जाने वाली ये दुनिया की तवील तरीन जंग है, जहां कामयाबी हर कदम पर हमारी मुसल्लह अफवाज के कदम चूमती नजर आती है। कहीं गाजी बनकर तो कहीं अपने लहू से इस मिट्टी को खिराज अकीदत पेश करके हमारे बहादुर जवान तखरीबकार अनासिर के नापाक इरादों को नीस्तो नाबूद करते नजर आते हैं। फौज के कितने लोग हमारे भाई शहीद हो गए, कितना उसकी बेवियां बेवाह हो गए। सोचो अपना, बच्चे उसका यतीम हो गए कि नहीं हो गए? आप बोलो। हो गए। उसके बच्चे अभी तक रो रहे। हमारी मुसल्लह अफवाज और निडर कश्मीरी लाइन ऑफ कंट्रोल पे भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए मुत्तहिद हैं। हमारे कबायली इलाके जिन्हें दहशतगर्द अपनी आमाजगाह बनाने का ख्वाब देख रहे थे, आज वहां अमन का राज है। गुजरे कल से कहीं बेहतर आज है। सरबकफ बहादुरों की कुर्बानियों का नतीजा है कि सवात जहां शहराओं और चौकों पर मौत और उसके खौफ का भयानक खेल खेला जाता था, आज वहां अमन के फूल खिल रहे हैं। बलूचिस्तान जिसे तखरीबकार अनासिर पसमानदा देखना चाहते थे, आज दुनिया के हम कदम तरक्की की राहों पर गामजन है। कराची
जहां शहरी अपने ही शहर की गलियों में तन्हा जाने से घबराया करते थे, आज वहां जिंदगी की रौनक वापस लौट आई है। तारीख गवाह है कि अर्ज़ पाक के जिस मकाम पर भी मुल्क के दिफा की खातिर शुहदा ने अपना लहू बहाया है, आज वहाँ अमन की राहें हमवार हैं। तरक्की और कामयाबी उस मकाम का मुकद्दर बन गई है। वहाँ का रहने वाला हर शहरी अपने पूरे दिलो जान से आज यही कहता दिखाई देता है, रंग लाया है शहीदों का लहू। मोहतरम ख़वातीन हज़रात, सियाचिन की बर्फ़पोश पहाड़ी चोटियां हों या चोलिस्तान और थर के लकोदक सहरा, ख़वातीन हज़रात, गहले नीले समंदरों से वज़ीरिस्तान के संगलाख पहाड़ों तक, दुश्मन चाहे किसी रंग में किसी भेस में हो, अफ़वाज पाकिस्तान के जाबाज दिलेरों ने अपने मुक़द्दस लहू से दुश्मन के माथे पे हमेशा एक शिकस्त की लकीर खींच डाली है। ये खुद तो मौत के आगे सीसा पिलाई हुई दीवार बनकर खड़े होते हैं, लेकिन माँ जैसी धरती पर आंच नहीं आने देते। Ladies and gentlemen, we are a proud and resilient nation with battle-hardened security forces par excellence, with no match in the world. हमारी security forces में वो बहादुर जवान हैं जिनकी रगों में वतन की मोहब्बत लहू बनकर दौड़ती है। हमें इस पाक सरजमीन के गाजियों पर नाज है और आज पूरी कौम मिलकर इन्हें सलाम पेश कर रही है। इनमें से चंद दिलेर और बहादुर जवान आज हमारी तकरीब के ख़ास मेहमान हैं। हम बारी बारी उन्हें स्टेज पे बुलाएंगे और मोहब्बत की, बहादुरी और शुजात की कुछ सच्ची दास्तानें सुनेंगे। So ladies and gentlemen, join us in welcoming our iconic Ghazis. देखिए, गाजियों का जिक्र आया तो अल्लामा याद आ गए। इकबाल फरमाते हैं, ये गाजी ये तेरे पुरस्रार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई, दुनीम इनकी ठोकर से सहरा और दरिया, सिमट कर पहाड़ इनकी हैबत से राई। ख़वातीन हज़रात, हमारे पहले मेहमान गाजी हैं नायब सूबेदार तारिक अजीज़, जिनका ताल्लुक़ ज़िला सांगड़ की तहसील टंडू आदम से है। इनकी यूनिट 4FF 2018 में खैबर एजेंसी में तैनात थी, जहां इन्हें पाक अफगान सरहद पर बाड़ लगाने वाले अफराद की हिफाजत पर मामूर किया गया था और इस मार्के में इनकी एक आंख की बीनाई भी ज़ाया हो गई। भरपूर तालियों में इस्तकबाल कीजिएगा नायब सूबेदार तारिक अजीज़। अस्सलाम वालेकुम सूबेदार साहब। वालेकुम सलाम। ख़वातीन और हज़रात, यहाँ ये बताते चलें कि पाक अफ़गान इंटरनेशनल बॉर्डर पे बाड़ लगाने का अमल पाकिस्तान की अमन और सलामती के लिए बहुत ही अहम और ज़रूरी था और इस अमल में अफ़वाज पाकिस्तान की राह में बेशुमार रुकावटें थीं। शरपसंद अफराद इसमें लगातार हमले करते थे, जिसमें अफ़वाज पाकिस्तान ने कीमती जानों का नजराना दिया। सूबेदार साहब, 2018 में इसी तरह के एक फेंसिंग मिशन की हिफाजत पे आप मामूर थे और हमला हुआ। हमला शदीद था, आप बहुत ज़ख्मी हुए मगर डटे रहे और इस आसना में हम देखते हैं कि आपकी एक आंख की बीनाई भी चली गई। हमें इस वाक़ये के बारे में कुछ बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चूँकि 2018 कुरम एजेंसी अफ़गान बॉर्डर पे
हमें सिक्योरिटी के लिए तैनात किया गया था। 15 अप्रैल 2018 सुबह 5 बजे हमने तयन करदा जगह जहां फेंसिंग करना थी पोजीशन संभाल ली। इस दौरान बॉर्डर पार से तकरीबन 400 मुसल्लह अफराद ने 3 अतराफ से शदीद हमला कर दिया। इस दौरान मेरे एक साथी लासनाइक हाजी खान, जिसको सर में गोली लगी और वो शहीद हो गए, इसको उठाते हुए मेरे एक और साथी हवलदार मुख्तियार, जिसको छाती में गोली लगी और वो भी शहीद हुए। इस दौरान हम मौसर फायर करते रहे और दुश्मन की पेशकदमी को रोके रखा, मगर शदीद फायरिंग के दौरान एक गोली मेरी आंख पर लगी और दूसरी बाजू पर लगी और मैं ज़ख्मी हो गया। मगर हम ज़ख्मी थे इसलिए फिर भी लड़ते रहे और दुश्मन को शदीद नुकसान पहुँचाया। इससे दुश्मन के हमने 43 अफराद को हलाक किया। बाढ़ लगाते हुए ऐसे वाक़यात मुसलसल होते रहे, मगर हमने बाढ़ का काम जारी रखा और बॉर्डर को महफूज किया और अल्हम्दुलिल्लाह आज बॉर्डर महफूज है। मुश्किल सवाल है मेरे लिए, सवाल पूछना भी एक मुश्किल अमल है, मगर ये भी ज़रूरी है कि आपके तुफ़ैल, आपके जो एहसासात हैं वो कौम तक पहुँचें, ताकि कौम ये जान सके, ख़ास तौर पर जैसे कि भी आपने अपने साथियों का जिक्र किया, चूँकि इस वर्दी के पीछे एक जीता जागता इंसान भी होता है। वो साथी जिनके साथ दिन रात का उठना बैठना हो, जीना मरना हो, दुश्मन की आँख में आँख डालकर डट कर उसका मुकाबला करना हो, जब वो साथी शहीद हो जाए या शदीद ज़ख्मी हो जाए तो आपके क्या एहसासात थे, क्या एहसासात होते हैं उस वक्त? सर देखिए, फ़ौज हमारा दूसरा घर होता है। मेरे साथी जो बिछड़ गए आज भी मेरे दिल में, आज भी उनको उठते बैठते मैं याद करता हूँ। इस दौरान मेरे 2 साथी और भी शहीद हुए, सिपाही गुलजार और सिपाही इमरान, जिनका ताल्लुक घोटकी से था। मेरे शहीद साथियों के चंद वाक़यात हैं, जिनमें से एक आज मैं आपको बताना चाहता हूँ, ज़रूर, जो हवलदार मुख्तियार से मुतालिक है। शाम को जब हम ऑपरेशन की तैयारी कर रहे थे तो मुख्तियार नई वर्दी पहन कर आया, तो मैंने उनसे कहा, यार आपने नई वर्दी क्यों डाली है, हमने 3 दिन गुजारने हैं तो ये ख़राब हो जाएगी। तो उन्होंने जवाब दिया कि वर्दी फ़ौजी के लिए कफन होती है और मुझे नया कफन पसंद है। तो अगली सुबह वही वर्दी उसका कफन साबित हुई और वो शहीद हो गए। अल्लाह अकबर। सूबेदार साहब, हमारे शहदा के खून से ही वो दीप जल रहे हैं जिसमें हमारा मुस्तकबिल ताबनाक है। लेकिन मैं यहाँ आपसे ज़रूर जानना चाहूँगी कि इस मार्के में, फ़र्ज़ की राह में, आपकी एक आँख की बीनाई चली गई। इस बहुत ही ज़ाती नुकसान पे कोई मलाल, कोई अफसोस है आपको? मैडम, आँख तो बहुत छोटी चीज़ है। इस मुल्क की खातिर अगर मुझे आखिरी खून का कतरा भी बहाना पड़ता तो मैं तैयार था, तैयार हूँ और तैयार रहूँगा इंशाअल्लाह। ख़वातीन व हज़रात, जो कौम, जिस कौम के जाबाज दिलेर अपना तन मन धन लुटाने के लिए तैयार हों, उस कौम को कौन शिकस्त दे सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया सूबेदार साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। दुश्मन ने कई रूप बदले और यकीनन हमने देखा कि इंतहा पसंदी, दहशतगर्दी की अफरीद पे काबू पाना कितना मुश्किल था, और यकीनन इसमें हमारी तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस की एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है, खुसूसन हमारी पुलिस की, जिन्होंने मासूम शहरियों की ज़िंदगियों को महफूज बनाया और यकीनन अमन व अमान के क़याम में एक बहुत मेजर कंट्रीब्यूशन दी। अब मैं दावत दूंगी एक ऐसी शख्सियत को जिन्होंने काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट में बेपनाह कंट्रीब्यूट किया है, और आपकी इन्हीं खिदमात के सिले में मार्च 2017 में आपको हिलाल शुजात से भी नवाजा गया। 2014 से लेके 2017 तक का वो वक्त, वो तकलीफ दे बाब, जब हमने 10 से ज़ायद खुदकश धमाके देखे लाहौर शहर में, जिसमें वाघा बॉर्डर का धमाका शामिल है, गुलशन इकबाल पार्क शामिल है, माल रोड का धमाका शामिल है, उन सब का सद्देबाब किया। आप सबकी भरपूर तालियों में इस्तकबाल कीजिए इंस्पेक्टर जनरल पुलिस बलोचिस्तान मोहम्मद ताहिर राय, हिलाल शुजात।
अस्सलाम वालेकुम राय साहब। वालेकुम अस्सलाम। सर, बहैसियत पाकिस्तानी दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कामयाबी पर पाकिस्तानी अफवाज के साथ साथ हमारी पुलिस ने भी इसमें बहुत कुर्बानियां दी हैं और मुल्क में अमन बहाल करने में इंतहाई अहम किरदार अदा किया है। और राय साहब, आपने ज़ाती हैसियत में भी सूबे पंजाब में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कई मार्कों में हिस्सा लिया और फिर ख़ास तौर पे जो CTD है हमारा काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट, उसके क़याम में और उसे आगे बढ़ाने में आपने इंतहाई अहम और कलीदी किरदार अदा किया। आजकल आप बलूचिस्तान में तैनात हैं। मैं चाहूँगा कि बतौर एक सीनियर पुलिस ऑफिसर आप पाकिस्तान पुलिस की कुर्बानियों और कामयाबियों के बारे में हमें और कौम को आगाह करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2014 में दहशतगर्दी पाकिस्तान में अरूज पे थी और कौम का मोराल बहुत गिरा हुआ था और हम लोग आपस में डिस्कशन करते थे कि कब कौम एक होगी और कम इस दहशतगर्दी के खिलाफ जंग को इकट्ठे होकर लड़ेंगे। फिर APS पेशावर की ट्रेजेडी हुई और उस ट्रेजेडी के नतीजे में कौम मुत्तहिद हो गई। उन्हीं दिनों मुझे चीफ मिनिस्टर साहब ने बुलाया और कहा कि हम आपको CTD पंजाब की कमान देना चाहते हैं। तो मैंने इसको अपने लिए एजाज़ समझा और ये एजाज़ लेके मैं निकला और मैंने पंजाब पुलिस में ऑफिसर्स को दावत दी कि कौन कौन इस मुल्क के दफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने के लिए हमारा साथ देगा। तो सैकड़ों ऑफिसर जवान आ गए और उन्होंने CTD ज्वाइन कर ली। अब मेरा डुअल टास्क था, CTD को भी ऑर्गेनाइज करना था और साथ में ऑपरेशन भी करने थे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने सबसे पहले CTD को मॉडर्न लाइंस पे ट्रेनिंग दी और उसके बाद ऑपरेशन रद्दुल फसाद आ गया 2017 में। हमने उसके साथ डवटेल किया और फिर वो ऑपरेशन लॉन्च किए। कौम ने देखा कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कमर तोड़ दी और पाकिस्तान आज दुनिया में एक केस स्टडी के तौर पे पढ़ाया जाता है कि माशाल्लाह ये वो कौम है जिसने दहशतगर्दी की कमर तोड़ी है। जबकि 3 मुल्कों के मैं नाम लूँगा जिनको ये चीज़ पेश आई और वो उसका मुकाबला नहीं कर सके। उसमें यमन है, उसमें मुल्क शाम है और उसमें इराक है। मगर पाकिस्तानी कौम ऐसी है अल्हम्दुलिल्लाह कि हम सब ने मिल के यहाँ पे दहशतगर्दी को शिकस्त दी है और आज पाकिस्तान एक महफूज मुल्क है। आइए साहब, यहाँ ये भी पूछना चाहूँगी कि वक्त बदलने के साथ साथ जंगों की नौइयत भी बदल रही है। आज बहैसियत कौम हमें सामना है 5G वॉर का, हाइब्रिड वॉर का, और मौजूदा जंगों में जहन और सोच को निशाना बनाया जा रहा है। दुश्मन ताकतें साइबर वर्ल्ड को मैदान जंग बनाए हुए हैं और बिलखुसूस हमारी नौजवान नस्ल को निशाना बना रही हैं। उनमें इंतहा पसंदी को, रेडिकलाइजेशन को फ़रोग़ दे रही हैं। आपने साइबर वॉर में भी नुमाया कामयाबियाँ हासिल की हैं। हमें कुछ इस बदलते हुए मैदान जंग के बारे में बताइए। देखें, इस ज़माने में आजकल जो पाकिस्तान मुखालिफ एजेंसीज़ हैं और जो दहशतगर्द तंजीमें हैं वो सोशल मीडिया को बहुत यूज़ कर रही हैं और उसको यूज़ करके वो रिक्रूटमेंट करती हैं, हमारी यूथ को रेडिकलाइज करती हैं और फंडिंग कलेक्ट करती हैं। हमने ये ऑब्ज़र्व किया 2018 में और उसके बाद हमने काउंटर साइबर टेररिज्म विंग बनाया CTD पंजाब में और फिर उसको पूरे पाकिस्तान में फैलाया। अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसमें 500 ऑफिसर ट्रेन करके लगाए जिसमें 100 फीमेल ऑफिसर्स हैं। और फिर हमने देखा कि पिछले 3 सालों में हमने 70,000 वेबसाइट्स और ऐसे पेजेस को PTA के ज़रिए ब्लॉक करवाया जो जहर फैला रही थी, जो हमारी यूथ को रेडिकलाइज कर रही थी और जो लोगों को दहशतगर्दी पे उकसा रही थी। उसके बाद हमने 60 ऐसे साइबर दहशतगर्दों को पकड़ा और उनका ट्रायल कराया और उनको अदालतों से सज़ाएं करवाईं जो हमारी यूथ को दहशतगर्दी पे उकसा रहे थे। और आज जब ये हमारी टीम अल्हम्दुलिल्लाह बलूचिस्तान गई है तो हम वहाँ पे बहुत अच्छा काम एजेंसीज़ ने किया है। जितनी हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, पुलिस हैं, अब हमारा टास्क है वहाँ इस काम को आगे बढ़ाना और आगे बढ़ा के काम को मुकम्मल करना। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह थोड़े ही अरसे में बलूचिस्तान भी दूसरे सूबों की तरह उतना ही पुरअमन होगा इंशाअल्लाह जितने के दूसरे सूबे पुरअमन हैं और ये पाकिस्तान के साथ उसी स्पीड पे तरक्की करेगा जिस तरह के दूसरे सूबे तरक्की कर रहे हैं इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। भाई साहब, कौम को बजा तौर पर आप पर नाज है, आप पर फख्र है। अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू वेरी मच। तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया।
ख़वातीन व हज़रात, पूरी इंसानी तारीख़ का मुतालिया कीजिए, वो ये बताती है कि चाहे अफराद हों चाहे अक़वाम, मेहमान नवाज़ी अजीम कौमों का तुर्रे इम्तियाज़ रही है। मगर पाकिस्तान ने मेहमान नवाज़ी की जो मिसाल कायम की वो तारीख़ इंसानी में इंतहाई मुनफरिद और इंतहाई जुदा है। 27 फरवरी 2019 को पहले दुश्मन को गिराया, फिर नहलाया धुलाया और फिर ऐसी उम्दा चाय पेश की कि दुश्मन के मुंह से भी बेख्तियार निकला कि टी इज़ फैंटास्टिक। भरपूर तालियों में इस्तकबाल कीजिएगा पाक फिजाइया के विंग कमांडर मोहम्मद शफात सईद। अस्सलाम वालेकुम विंग कमांडर शफात। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया आपके यहाँ पे मौजूद होने का। और यकीनन जब हम बात करते हैं ऑपरेशन स्विफ्ट रिटोर्ट की, ये ऑपरेशनल स्विफ्टनेस की और ख़ास तौर पे ऑपरेशनल प्रिपेयर्डनेस की बेहतरीन और आला मिसाल है। यहाँ पे आपसे पूछना चाहेंगे कि मार्का 27 फरवरी 2019, आप उस जांबाज टीम का हिस्सा थे जिसने दुश्मन के 2 जहाज़ गिराए। हमें इस मार्के के बारे में कुछ बताइए। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 26 फरवरी को जब हिंदुस्तान ने रात की तारीकी में एक बुज़दिलाना और नाकाम हमला किया तो उस वक्त पाक फ़िज़ाइया दुश्मन को भरपूर जवाब देने के लिए हरदम तैयार थी। लीडरशिप के ऑर्डर्स मिलने पर 27 फरवरी को हमने दुश्मन पर प्रिसिजन स्ट्राइक्स की। इस पैकेज में मेरी जिम्मेदारी एयर टू एयर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करनी थी अपने स्ट्राइक एयरक्राफ्ट को। जब हम दुश्मन के इलाके की तरफ गए और हमने अपने टारगेट्स को प्रिसाइसली इंगेज और डिस्ट्रॉय कर दिया तो हम इस इंतज़ार में थे कि दुश्मन जुर्रत करे हमारी फ़िज़ाई सरहदूद की तरफ आने की। इसी असना में जब दुश्मन ने हमारी फ़िज़ाई हदूद को चैलेंज किया तो मेरे साथी हवाबाजों ने दुश्मन के 2 जहाज़ शूट डाउन कर दिए और अल्लाह ताला के फजल करम से और पाक फ़िज़ाइया की पेशा वाराना सलाहियत से अल्लाह ताला ने हमें सुरखरू किया। और मैं ये समझता हूँ इंशाअल्लाह आइंदा भी मुल्क व कौम की दुआओं से पाकिस्तान एयर फोर्स की प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस और ऑपरेशनल रेडीनेस से हमें अल्लाह ताला सुरखरू करता रहेगा इंशाअल्लाह और आमीन आमीन। ख़वातीन व हज़रात, कहा जाता है कि तारीफ़ वो है जो दुश्मन भी किए बगैर ना रह सके। मार्का 2019 ऑपरेशन स्विफ्ट रिटोर्ट के बाद हमने देखा कि इंडियन मीडिया भी इस मार्के को एक्नॉलेज किए बगैर नहीं रह सका। 1965 में भी हम देखते हैं कि पुष्पिंदर सिंह ने अपनी किताब में लिखा कि पाकिस्तान एयर फोर्स इज़ द डार्लिंग ऑफ द पाकिस्तान नेशन। तो विंग कमांडर शफात साहब, आपकी जो ड्रीम जॉब है, यू डेफिनेटली एन इंस्पिरेशन फॉर मैनी। आज यौम दिफा और शुहदा 2021 के मौके पे आप कौम को क्या पैगाम देना चाहेंगे? मेरे नज़दीक पाकिस्तान आर्म फोर्सेस में सर्व करना एक इबादत से कम नहीं और ख़ुसूसन पाकिस्तान एयर फोर्स में बतौर फाइटर पायलट अपनी खिदमात सर अंजाम देना इज़ अ मैटर ऑफ इमेंस प्राइड एंड ऑनर। इस मुक़द्दस फरीज़े का एहसास हमें सबसे ज़्यादा अपने एरियल फ्रंटियर्स को डिफेंड करते हुए होता है और ये एहसास एक जज्बा ईमानी में बदल जाता है जब हम अपने मुल्क व कौम की दिफा की अजीम जिम्मेदारी अपने कंधों पे लेकर फ्लाई कर रहे होते हैं। सो माई मैसेज इज़ पाकिस्तान एयर फोर्स इज़ रेडी टू डिप्लॉय एंड एम्प्लॉय इटसेल्फ व्हेनेवर वेयरएवर कॉल्ड अपॉन बाय द नेशन। विंग कमांडर शफात, मैं सोच रहा था कि जितने भी गाजी यहाँ तशरीफ़ लाएंगे मैं उन्हें सीने से लगाने की, गले से लगाने की सादत हासिल करूँगा, मगर कोविड की पाबंदियों की वजह से ये तय हुआ कि भाई ये मुमकिन नहीं है। लेकिन अभी मेरे जहन में अभी ख्याल आया है कि SOPs को फॉलो करते हुए तो हम मिल सकते हैं ना। Ladies and gentlemen, thank you for making this ceremony a COVID SOP compliant ceremony. Please continue wearing your face masks for your own safety.
اور ونگ کمانڈر شفاعت، آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. خواتین و حضرات، کہا جاتا ہے کہ سب مرین کو تلاش کرنا سمندر میں بالکل ایسا ہی ہے جیسے سمندر سے سوئی کو تلاش کیا ہو، لیکن پاک بحریہ کے ایک جانباز غازی نے بطور مشن کمانڈر یہ کر دکھایا. P3C اورائن کے پائلٹ ہیں آپ، اور آپ پاکستانی سمندری حدود کی حفاظت پہ مامور تھے 4 مارچ 2019 کو. آپ نے کامیابی کے ساتھ INS کیولری، جو کہ بھارت کی جدید ترین آبدوز ہے، اس کو ڈیٹیکٹ کیا. آپ کی بھرپور تالیوں میں استقبال کرتے ہیں کمانڈر خرم داؤد تمغہ بسالت. السلام علیکم. ویلکم کمانڈر خرم. ویلکم کمانڈر خرم. جو لوگ جنگوں پر نظر رکھتے ہیں اور ان کے مطالعے میں رہتا ہے، خاص طور پہ بحری جو جنگ کی تاریخ ہے، اس میں کسی سب میرین کو لاک کرنا ایک بہت ہی بڑا معرکہ سمجھا جاتا ہے، غیر معمولی معرکہ سمجھا جاتا ہے کسی سب میرین کو لاک کر لینا. آپ نے INS کلوری کو بہت کامیابی سے لاک کیا. میں چاہوں گا کہ اس شاندار اور غیر معمولی مارکے کی تفصیلات ہم سے شیئر کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ. ویلکم سر. اس واقعے کا آغاز ہوتا ہے پلوامہ حادثے سے. پلوامہ حادثے کے بعد انڈین نیوی نے اپنی سب میرینز کو پاکستان کے خلاف اپنے ناپاک ارادوں کی تکمیل کے لیے تعینات کیا. تاہم ہمارا دشمن نہیں جانتا تھا کہ پاکستان نیوی اپنی مادر وطن کی حفاظت کرنے کا بھرپور عزم اور کیپیبلٹی دونوں رکھتی ہے. It was the night of 4th March 2019 جب پاکستان نیوی کا P3C اورین ایئر کرافٹ میری کمانڈ میں ساؤتھ آف گوادر پاکستان کی سمندری حدود کی حفاظت کرنے پر مامور تھا کہ ہمیں ایک ریڈار کانٹیکٹ ملا. That radar contact was around 70 nautical miles from our aircraft. میں نے اور میرے کرو نے اپنے ایکسپیرینس کی بیس پہ یہ سرٹن کیا کہ یہ ریڈار کانٹیکٹ دشمن کی آبدوز ہے. Being an aviator, one has to take quick and correct decisions in a very short time. میں نے اپنے عملے کے ساتھ مل کر ایک دلیرانہ فیصلہ کرتے ہوئے اپنے ایریا آف سرولنس سے باہر ایک پرخطر علاقے کی جانب رخ کیا، اور ایز کیپٹن اینڈ پائلٹ آف دی ایئر کرافٹ میں نے ایک ڈسکریٹ پروفائل فلائی کیا اور دشمن کی آبدوز کے اوپر جا پہنچا. ہم نے وہاں آبدوز کے اوپر ویریفائی کیا کہ یہ بھارتی دشمن کی آبدوز INS کلوری ہے. ہم نے اس کے ایکوسٹک پیرامیٹرز کو ریکارڈ کیا اور INS کلوری کو 1 گھنٹہ 40 منٹ تک لاک کر کے رکھا، اور اس میسج کے ساتھ اس کو پاکستان کے پانیوں سے دھکیل دیا کہ ڈونٹ میس ود اس، پاکستان نیوی از اویک. کیا کہنے. کمانڈر خرم، ایک خیال دل میں آتا ہے کہ آپ کے سامنے بھارت کی جدید ترین آبدوز INS کلوری تھی. 1 گھنٹہ 40 منٹ آپ نے اس کو لاک کیا ہوا تھا، اور یہ قدرت نے آپ کو ایسا موقع دیا تھا جو ہر پاکستانی افواج کے جوان کی خواہش ہوتی ہے. وہ کیا احساس تھا، وہ کیا جذبہ تھا جس نے آپ کو اسے تباہ کرنے سے روک دیا؟ جی اس وقت بالکل اسکور کرنے کا خیال دل میں آیا تھا. ایٹ دیٹ ٹائم آر ایموشنز ور ویری ہائی، بٹ ایک احساس تھا جو ان سب چیزوں پہ حاوی تھا، اور وہ تھا احساس ذمہ داری. پروفیشنل میچورٹی اینڈ کمپیٹنسی آپ کو مشکل وقت میں بر وقت اور درست فیصلہ کرنا سکھاتی ہے. بے شک. یوں تو افواج پاکستان کے ہر جوان اور ہر آفیسر کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ جب بھی دشمن سے آمنا سامنا ہو تو 2 ہاتھ ہو جائیں. بٹ اٹس اے پارٹ آف آور ملٹری ٹریننگ جو ہمیں سکھاتی ہے کہ کروشل ٹائمز میں کیسے اپنے ایموشنز کو کنٹرول کرنا اور اپنے سینسز کو قائم رکھنا ہے. یہاں میں ایک بات بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ سب میرین کی پانیوں میں پوشیدگی ہی اسے مہلک بناتی ہے. If submarine is detected, it's a confirmed kill. میں نے اور میری قابل ٹیم نے سب میرین کو ڈیٹیکٹ نہیں بلکہ اسے کل کیا ہے. جس وقت ہم نے INS کلوری کو ڈیٹیکٹ کیا اور اس کو لاک کر کے رکھا ہوا تھا، اس وقت میرے اور میرے کرو کے جذبات بہت بلند تھے،
اور اگر اس وقت ہمارا مقصد امن کو فوقیت دینا نہ ہوتا تو اس سب میرین کو تباہ کرنا صرف ایک بٹن دبانے کی دوری پر تھا۔ اچھا کمانڈر خرم، آج 22 کروڑ عوام آپ کو دیکھ رہی ہے، ایک ایسے آفیسر کو دیکھ رہی ہے جس نے 1 گھنٹے 40 منٹ تک سب میرین کو لاک کیے رکھا ہے، غیر معمولی واقعہ ہے، اور آپ نے امن کی خاطر جس دشمن کی جان بخشی کر دی تھی وہ بھی یقیناً آج آپ کو دیکھ رہا ہے۔ در اندازی کرنے والے کو آج کیا پیغام دیں گے؟ میں اپنے ملک اور قوم کی طرف سے اور بالخصوص پاکستان بحریہ کی جانب سے اپنے دشمن کو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ ہر بار معافی نہیں ملتی، اور اگر اگلی بار در پہ آئے تو دنیا کہے گی once there was a Calvary۔ واہ، once there was a Calvary۔ بہت بہت شکریہ کمانڈر خرم آپ کی تشریف آوری کا۔ تھینک یو۔ معزز خواتین و حضرات، اب میں اسٹیج پر دعوت دوں گا میجر جنرل طارق محمود ستارے جرت کو۔ آپ اس وقت نیشنل گارڈز میں ڈائریکٹر جنرل کے طور پر اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ کارگل اور وار اینڈ ٹیرر کے ہیرو میجر جنرل طارق محمود، بھرپور تالیوں میں استقبال کیجیے گا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر۔ جنرل صاحب بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا، اور یقیناً ایز اے سینئر آفیسر آپ سے یہ سوال ہم ضرور کریں گے کہ آج ہمارے جوانوں کا آپ کا کیا پیغام ہوگا، لیکن اس سے پہلے لیٹ می ٹیک یو بیک ٹو دا ٹائم وین یو ور اے ینگ میجر یور سیلف، اور کارگل جیسے مشکل اور سخت محاذ پہ آپ بطور کمپنی کمانڈر تعینات کیا گیا تھا۔ آپ کو ایک مشن دیا گیا، دشمن سے ایک ایسی پوزیشن، ایک ایسی چوکی کو خالی کرانا جو شاید اس کے لیے ایک ایڈوانٹیج بن سکتی تھی، اور وہ اس کو ایکسپلوئٹ کرتے ہوئے آپ پہ زیادہ کارگر حملے کر سکتا تھا۔ اس کے لیے آپ کی کیا اسٹریٹجی تھی، یہ ذرا ہمیں بتائیے۔ جی 99 میں میری کمپنی جس پہاڑی سلسلے پر دفاع لیے ہوئی تھی وہ کافی دنوں سے دشمن کے مسلسل حملوں کی زد میں تھا، لیکن الحمدللہ ہم کامیابی سے اپنے علاقے کا دفاع کر رہے تھے۔ 27 جون کی شام کو میرے بٹالین کمانڈر نے مجھے ٹیلی فون پر مطلع کیا کہ انٹر بٹالین گیپ میں ایک جگہ پر دشمن پہاڑ کی چوٹی پر پہنچنے میں کامیاب ہو گئے، اور انہوں نے مجھے حکم دیا کہ میں ہر صورت میں ہر قیمت پر وہ علاقہ دشمن سے خالی کراؤں۔ میں نے اپنے ڈیفنس میں سے کچھ ٹروپس کو لیا اور دشمن کی پوزیشن کی طرف روانہ ہو گیا۔ صبح کے قریب ہم دشمن کے قریب ایک پوسٹ پر پہنچے، وہاں جا کے میں نے صورتحال کا جائزہ لیا اور اپنے حملے کا منصوبہ ترتیب دیا، اور صبح 10 بجے 2 اطراف سے دشمن پر حملہ کر دیا۔ دشمن دن کی روشنی میں ہم سے حملے کی توقع نہیں کر رہا تھا، اس لیے ہم بغیر ڈیٹیکٹ ہوئے ان کے کافی قریب پہنچ گئے۔ 200-250 میٹرز کے فاصلے پر تھے جب دشمن نے ہمیں دیکھا اور وہاں فائر ایکسچینج شروع ہو گیا، تو ہم فائر اور آرٹ کا استعمال کرتے ہوئے دشمن کے قریب پہنچنے کی کوشش کرتے رہے، اپنی پیش قدمی جاری رکھی۔ اس دوران دشمن کا نقصان بھی کرتے رہے۔ میرے ہیلمٹ پر بھی 2 گولیاں لگیں، لیکن الحمدللہ وہ ڈیفلیکٹ ہوگی اور میں محفوظ رہا۔ جب میں دشمن سے کوئی 50-60 گز کے فاصلے پر پہنچا تو ایک گولی میرا ہیلمٹ توڑتے ہوئے میرے سر میں لگی اور میں زخمی ہو گیا، لیکن میں نے اپنے جوانوں کو بتایا کہ وہ حملے کو جاری رکھیں۔ اس کی تھوڑی دیر کے بعد میرے کچھ جوان چوٹی پر پہنچنے میں کامیاب ہو گئے اور بچے کچھ دشمن کو بھی مار بھگایا، اور یوں 28 جون دن کو 1 بجے ہم نے کامیابی سے اپنا علاقہ دشمن سے خالی کرا کے وہاں سبز ہلالی پرچم لہرا دیا۔ اچھا جنرل طارق، آپ نے بطور کمانڈنگ آفیسر نارتھ وزیرستان میں بھی فرائض سر انجام دیے، اور وہاں بھی آپ نے بے پناہ شجاعت کا مظاہرہ کیا۔ ایک مرتبہ پھر آپ شدید زخمی ہوئے اور ماشاءاللہ غازی ٹھہرے۔ میں چاہوں گا کہ اس مارکے کی بھی کچھ یادیں ہمارے ساتھ شیئر کیجیے۔ جی 28 جون 2009 کو میں ایک فوجی قافلے کے ساتھ سفر کر رہا تھا، اور اس قافلے نے 21 کلومیٹر کے مشکل راستے سے گزر کر اپنی منزل پر پہنچنا تھا۔ 14-15 کلومیٹر فاصلہ طے کرنے کے بعد ہمیں وائرلیس پر اطلاع ملی
کہ شرپسند ایک بہت بڑی تعداد میں اس علاقے میں موجود ہیں اور ان کا منصوبہ ہے کہ وہ ہمیں گھیر کر یرغمال بنا لیں. ابھی یہ بات چیت جاری تھی کہ ہمارے اوپر فائر شروع ہو گیا اور پہلے حلے میں ہی ہمارے کچھ لوگ زخمی ہو گئے. میرے دائیں بازو میں 2 گولیاں لگیں اور ہم نے ادھر پوزیشن سنبھال کر جوابی فائر شروع کر دیا. میرا وائرلیس سیٹ بھی تباہ ہو گیا تھا تو مجھے صورتحال کا کچھ اندازہ نہیں ہو رہا تھا. تھوڑی دیر کے بعد ایک گن شپ ہماری مدد کو پہنچا اور اس نے فضا سے دشمن کو انگیج کیا تو مجھے اپنی پوزیشن سے باہر نکل کر صورتحال کو جاننے کا موقع ملا. مجھے معلوم ہوا کہ لیفٹیننٹ کرنل طاہر جو اس قافلے کی قیادت کر رہے تھے وہ شہید ہو چکے ہیں. تو میں نے فوراً اس قافلے کی قیادت خود سنبھال لی اور میں نے قافلے کو ری آرگنائز کیا اور ہم دشمن کا مقابلہ کرتے ہوئے پیش قدمی کرتے رہے. اس سارے عمل کے دوران مجھے مزید 3 گولیاں دائیں ٹانگ میں لگیں لیکن الحمدللہ میں چلنے کے قابل رہا. تھوڑی دیر بعد ہمارے پاس ایک میری یونٹ کی QRF بھی پہنچنے میں کامیاب ہو گئی. اس کو میں نے ٹاسک کیا کہ وہ ایک دفعہ دوبارہ پوری ایمبوش سائٹ کو سکین کرے تاکہ ہمارا کوئی شدید زخمی یا شہید پیچھے نہ رہ جائے. تو انہوں نے بہت سی فائرنگ کے باوجود بھی شدید فائرنگ کے باوجود بھی بڑی بہادری سے یہ کام کیا اور ہم دشمن کا مقابلہ کرتے ہوئے پیش قدمی کرتے رہے اور شام تک ہم اپنے کیمپ میں پہنچ گئے. جس وقت یہ مقابلہ جاری تھا اس وقت مسکرینٹس نے BBC ریڈیو کو ٹیلی فون کر کے یہ دعویٰ کر دیا کہ ہم نے اس پورے قافلے کو یرغمال بنا لیا ہے اور سب اب ہماری قید میں ہیں. تو الحمدللہ ہم نے نہ صرف ان کا یہ منصوبہ ناکام بنایا بلکہ اس پورے مقابلے کے دوران ان کو اتنا نقصان پہنچا دیا کہ پھر ایک طویل عرصے تک وہ اس علاقے میں کوئی شرارت کرنے کے قابل نہیں رہے. اچھا خواتین و حضرات، ایک دلچسپ اتفاق کے سارے معاملے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. جنرل طارق تو جانتے ہی ہیں کہ 2 جون 1999 کو کارگل میں جنرل طارق زخمی ہوئے، شدید زخمی ہوئے اور پھر غازی ٹھہرے. اور پھر ٹھیک 10 سال کے بعد 28 جون 2009 کو آپ نارتھ وزیرستان میں دوبارہ شدید زخمی ہوئے اور پھر غازی ٹھہرے. میں جنرل طارق سے اب آن اے لائٹر نوٹ یہ سوال پوچھنا چاہوں گا کہ 28 جون 1999 آپ زخمی ہوئے، غازی ٹھہرے. 28 جون 2009 کو آپ زخمی ہوئے، غازی ٹھہرے. پھر ٹھیک 10 سال کے بعد 28 جون 2019 کو آپ کیا سوچ رہے تھے؟ 2019 کے سال میں شاید دشمن کو بہت جلدی تھی تو فیبری میں ہی ہم ان کو چائے پلا کے ان کو فارغ کر دیا. اچھا جنرل صاحب، یہ جو پوری جنگ ہم نے لڑی اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ 12 جوانوں پہ ہمارے 1 افسر شہید ہوتے ہیں اور یہ ریشو پوری دنیا میں سب سے ہائی تصور کی جاتی ہے. دنیا میں عموماً ریشو 100 پر 1 آفیسر ہے. سب نے مل کر اتنی قربانیاں دیں، جوانوں نے بھی، آفیسرز نے بھی. ان جوانوں کی شہادتوں اور قربانیوں کو اب آج آپ ایک سینئر آفیسر کی حیثیت سے کیسے دیکھتے ہیں؟ جی، اس ریشو کے زیادہ ہائی ہونے کی وجہ یہ ہے کہ الحمدللہ ہمارا آفیسر فرنٹ سے لیڈ کرتا ہے اور جتنی بھی مشکل صورتحال ہو سب سے آگے ہوتا ہے. اور ہماری افواج پاکستان کی یہ قربانیاں، یہ ساری قربانیاں ہمارے اپنے فرض کی ادائیگی کے لیے ہیں، اس عہد کی وفا کے لیے ہیں جو ہم نے اس قوم کے ساتھ کیا ہے. اور صرف افواج پاکستان کی قربانیاں نہیں ہیں بلکہ ہمارے باقی ادارے، پولیس، رینجرز، FC، باقی جو ایجنسیز ہیں ان سب نے بے شمار قربانیاں دی ہیں. ہمارے سیولینز نے بے شمار قربانیاں دی ہیں. فاٹا کے لوگوں نے، سوات کے لوگوں نے، انہوں نے اپنے جان و مال کا نقصان اٹھایا ہے، انہوں نے اپنے علاقوں سے ہجرتیں کی ہیں. ان تمام قربانیوں کے بعد جا کے ہم یہ جنگ جیت پائے ہیں الحمدللہ. اور میں سب سے زیادہ خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں شہداء کے لواحقین کو. جو کرنل طاہر کا میں نے ذکر کیا، میرے ساتھ وانا میں شہید ہوئے، وہ ترکی میں ایک اسائنمنٹ کے لیے سلیکٹ ہوئے تھے اور فیملی جانا تھا انہوں نے، اور ان کے بچے اپنا سامان باندھ کے بابا کا انتظار کر رہے تھے لیکن بابا سب زلالی پرچم میں آئے. تو یہ قربانیاں ہیں سب لوگوں کی. میرا ایمان ہے کہ جس قوم کی مائیں اپنا ایک بیٹا شہید کرانے کے بعد اپنا دوسرا بیٹا پیش کرتی ہیں، جس قوم کا باپ اپنے شہید بیٹے کو فخر سے سلوٹ کرتا ہے، جس قوم میں شہادت پر مبارکیں دی جاتی ہیں، اس قوم کو دنیا کی کوئی طاقت نقصان نہیں پہنچا سکتی. بے شک، انشاءاللہ. بے شک. بہت بہت شکریہ جنرل طارق، آپ کی تشریف آنے کا. تھینک یو سو مچ.
خواتین و حضرات، فوج چاہے بری ہو، بحری ہو یا پھر ہماری پاک فضائیہ، ہماری مسلح افواج کا ہر جوان اپنے آپ میں ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے، فولاد ہے۔ ان کے جذبے سمندروں سے کہیں زیادہ گہرے ہیں، ان کے ولولے فضاؤں سے کہیں زیادہ بلند۔ میں ایک جست میں صدیوں کے پار جاتا ہوں، میں ایک جست میں صدیوں کے پار جاتا ہوں، کسے مجال میرے ساتھ 2 قدم بھی چلے۔ خواتین و حضرات، ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے پاکستانیوں نے اس جنگ میں قربانیاں دی ہیں۔ یہ لازوال قربانیوں کا سلسلہ جاری ہے، کیونکہ ہم اپنے وطن کی محبت میں اس کے اوپر آنے والی ہر آنچ سے، ہر آفت سے لڑ جائیں گے۔ لیکن اس وقت کا افریط تھوڑا مختلف ہے۔ اس وقت ہماری قوم کو سامنا ہے یقیناً کووڈ پینڈیمک کا، اور اس میں بھی ہم نے اپنی ذمہ داری کا ثبوت دینا ہے اور آگے بڑھ کر اپنا حصہ ڈالنا ہے۔ تو وہ تمام لوگ جنہوں نے ویکسینیشن نہیں کرائی، ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ ویکسینیٹ کریں۔ اس سیریمنی میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دس از اے کووڈ SOP کمپلائنٹ سیریمنی، اور ایک دفعہ پھر آپ سب سے ریکویسٹ ہوگی کہ اپنے فیس ماسک پہنے رکھیں فار یور پرسنل سیفٹی۔ لیکن آج جس جذبے کی ہم بات کر رہے ہیں، وہ جذبہ ہمیں مجبور کر دیتا ہے اور ہمیں انسپریشن دیتا ہے کہ ہم اپنی جانیں تو قربان کر سکتے ہیں، مگر اس پاک سرزمین پر کبھی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ ہمارے ان بہادر جوانوں کی دل کی ایک ہی آواز ہے، محشر تک پاکستان رہے انشاءاللہ۔ پاکستان کے مایہ ناز گلوکار ساحر علی بگا پیش کرنے کے لیے آ رہے ہیں یہ خوبصورت ملی نغمہ۔ استقبال کیجئے ساحر علی بگا۔
خواتین و حضرات، اب میں درخواست کرنا چاہوں گا پاک فوج کے سپہ سالار چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ نشان امتیاز ملٹری سے کہ وہ آئیں اور اس تقریب سے خطاب کریں۔
बेरोजगार